9 मई हमलों में सुहेल आफरीदी की मौजूदगी की तस्दीक। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत ने रेडियो पाकिस्तान पेशावर हमला केस में पुलिस से रिपोर्ट तलब की थी। हमलों की वीडियोस की फॉरेंसिक रिपोर्ट सामने आ गई। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी, कामरान बंगश, तैमूर झगड़ा और इरफान सलीम वहां मौजूद पाए गए। पंजाब फॉरेंसिक साइंस लेबॉर्ट्री ने वीडियोस की रिपोर्ट तैयार की। थाना शर्की पेशावर पुलिस की भिजवाई गई 16 वीडियोस का तज्जिया किया गया। मुतादिद वीडियोस में किसी किस्म की एडिटिंग के शवाहिद नहीं मिले। चंद में लोगो और टेक्स्ट के इजाफे की निशानदही की गई। वजीर आला सुहेल आफरीदी और इरफान सलीम की 2 वीडियोस में क्लिप्स जोड़ने के शवाहिद भी सामने आए। सुहेल आफरीदी की प्रोफाइल तस्वीर को 9 मई की वीडियो से मिलाकर देखा गया। इरफान सलीम की प्रोफाइल तस्वीर की भी वीडियोस में मौजूद होने की तस्दीक। कामरान बंगश और तैमूर सलीम झगड़ा की प्रोफाइल तस्वीर और वीडियोस में मौजूद शख्स एक ही करार। इस्लामाबाद में शादी वाले घर में सफ़े मातम बिछ गई। गैस सिलेंडर धमाके से 4 घर मुनहदिम। दुल्हा दुल्हन समेत 8 अफराद जाँ बहक, 9 जख्मी, अस्पताल मुंतकिल। पिम्स में इमरजेंसी नाफिस। दुल्हा की वालिदा और बहन भी दम तोड़ गई। हादसा सेक्टर G72 क्रिश्चियन कॉलोनी में पेश आया। रेस्क्यू टीमों ने मलबे तले दबे 15 अफराद को निकाल लिया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का इंसानी जानों के ज़िया पर इजहार अफसोस। जख्मियों के मुकम्मल इलाज मुआवजे की हिदायत। पुलिस की इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक रात गए गैस लोड शेडिंग की वजह से हीटर बंद हुआ। तंगो तारीक गलियां और घर होने की वजह से गैस घर में भर गई। सुबह सवेरे नाश्ते के लिए खवातीन उठी, माचिस जलाते ही धमाका हो गया। धमाके में जाँ बहक दुल्हा शहरी के वालिद हनीफ गम से निढाल। कहा धमाके की आवाज से उठा, छत फलांग कर आया तो सब खत्म था। बेटा, बहू, अहलिया और बड़ी भाभी भी चल बसी। मुख्तलिफ शहरों में गैस की अदम दस्तयाबी ने शहरियों को अजियत में मुब्तला कर दिया। शदीद सर्दी में घरों के चूल्हे ठंडे पड़ गए। कराची में लोग बाजार से खाना और महंगी LPG की खरीदारी पर मजबूर। कोयटा में खून जमाने वाली सर्दी, शहरी सुई गैस से महरूम हो गए। शहरी महंगी लकड़ी और कोयला खरीद कर खाना बना रहे हैं। मुजफ्फराबाद और गिरदोनवा में ओगरा की मुकर्ररा कीमत पर घरेलू सिलेंडर दस्तयाब नहीं। शहरी जायद कीमतों पर महंगी LPG खरीदने पर मजबूर। आमदन कम, महंगाई ज्यादा, क्या करे गरीब बेचारा। आटा, चीनी, गोश्त, सब्जियां, फल, सब कुछ महंगा। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में आटा 155 रुपए किलो हो गया। फैसलाबाद में चक्की आटा के निर्ख 20 रुपए किलो बढ़ गए। 1 किलो आटा 140 रुपए में बिकने लगा। मुल्तान में 15 किलो आटे का थैला 150 रुपए महंगा 1700 में फरोख्त। लाहौर में ब्रायलर गोश्त 600 रुपए किलो बिकने लगा। पेशावर में सेब 1000, अनार 800 रुपए किलो हो गए। कोयटा में लकड़ी और कोयले की कीमतें 300 रुपए मन बढ़ गईं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की T20 वर्ल्ड कप में बांग्लादेश के मैचेस के लिए मेज़बानी की पेशकश। PCB के मुताबिक श्रीलंका के वेन्यूज दस्तयाब न होने हुए तो पाकिस्तान के तमाम ग्राउंड तैयार हैं। पाकिस्तान पहले भी बड़े ICC इवेंट्स की कामयाब मेज़बानी कर चुका है। BCB का ICC से भारत में शेड्यूल मैचेस मुंतकिल करने का मुतालबा। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड को ICC के जवाब का इंतजार। BCB ने ख़त में तमाम शवाहिद भी पेश किए। BCB ज़राए के मुताबिक भारत में खेलना मुमकिन नहीं, वेन्यू तब्दील ना किया गया तो बांग्लादेश फैसला तस्लीम नहीं करेगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और बांग्लादेश के मुशीर खारजा तौहीद हुसैन की जद्दा में मुलाकात। दोनों रहनुमा OIC वुज़राए खारजा इजलास के लिए जद्दा में मौजूद थे। मुलाकात में पाक बांग्लादेश मजबूत 2 तरफा ताउन पर बातचीत, आला सतह वफूद के तबादलों पर इत्तफाक। मालदीव के वज़ीर खारजा भी इसहाक डार से मिले। 2 तरफा ताल्लुकात मजीद मजबूत बनाने का अज़्म। तालिबे इल्म रहनुमा उस्मान हादी के कत्ल के बाद बांग्लादेश ने भारत के गिर्द घेरा तंग कर दिया। भारतीय मीडिया की भी आलमी सतह पर भारतीय हज़ीमत की तौसीक। धमकियों के बाद बांग्लादेश ने भारत के लिए वीज़ों का इजरा रोक दिया। NDTV के मुताबिक बांग्लादेशी मुशीर खारजा का भारत में मज़ीद 3 अहम सिफारती मिशंस में वीज़ा खदमात मुअत्तल करने का ऐलान। नई दिल्ली, कोलकाता और अगरतला में वीज़ा सेक्शन बंद कर दिए। अमरीकी जरीदा फॉरेन पॉलिसी ने भी बांग्लादेश के हाथों मोदी की रुसवाई को वाज़ेह कर दिया।
پاکستان صومالیہ کی سالمیت کی حمایت کرتا ہے، اسرائیلی وزیر خارجہ کا صومالی لینڈ کا دورہ تشویشناک، پاکستان اسرائیل کے غیر قانونی اقدامات کی مذمت کرتا ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا جدہ میں OIC وزرائے خارجہ کونسل اجلاس سے خطاب، کہا اسرائیلی اقدامات بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہیں۔ اسرائیل کا اقدام ہارن آف افریقہ اور بحیرہ احمر میں امن اور سلامتی کے لیے خطرہ ہے۔ صومالی لینڈ غیر متنازع اور صومالیہ کا اٹوٹ انگ ہے۔ پاکستان نے اقوام متحدہ میں بھی اسرائیلی کارروائی کی مذمت کی۔ اسرائیل نے صومالیہ کی بین الاقوامی طور پر تسلیم شدہ سرحدوں پر حملہ کیا۔ پاکستان نیوی کے بحری بیڑے کا مسقط میں سلطان قابوس بندرگاہ کا دورہ۔ ISPR کے مطابق بیڑے میں PNS رہنورد، PNS مددگار اور پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کے جہاز PMSS کشمیر شامل ہیں۔ بندرگاہ پہنچنے پر عمانی حکام کی جانب سے جہازوں کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ دورے کے دوران مشن کمانڈر نے کمانڈنگ آفیسرز کے ہمراہ عمانی بحریہ کی قیادت سے ملاقاتیں کی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی پنجاب اسمبلی آمد پر ہنگامہ آرائی کی تحقیقات کا باقاعدہ آغاز۔ ذرائع کے مطابق محکمہ داخلہ کو IG پنجاب کی رپورٹ موصول ہو گئی۔ محکمہ داخلہ رپورٹ پر کارروائی کی سفارشات دے گا۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں سے بھی شواہد جمع کیے جائیں گے۔ IG آفس نے رپورٹ پر کارروائی کے لیے پنجاب اسمبلی سیکریٹریٹ کو آگاہ کر دیا۔ ہنگامہ آرائی کی رپورٹ پنجاب اسمبلی کی خصوصی کمیٹی نے مرتب کی۔ کراچی میں PTI کے جلسے کے پیش نظر سیکیورٹی کے سخت انتظامات۔ جلسہ گاہ کے اطراف پولیس کی بھاری نفری تعینات۔ باغ جناح میں پولیس اہلکاروں پر PTI کارکنان کا پتھراؤ۔ وزیر اعلیٰ KP سہیل آفریدی کا جلسہ گاہ پہنچنے کا اعلان۔ وزیر بلدیات سندھ ناصر حسین شاہ نے تحریک انصاف کو کرسیوں اور کنٹینر کے ساتھ جلسے میں شرکت کے لیے لوگ پہنچانے کی بھی پیشکش کر دی۔ کہا کہ PTI کو بندے کم پڑ رہے ہیں تو وہ بھی بھجوا دیتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا نئے ہسپتالوں کی جلد تکمیل کا حکم۔ لاہور میں نواز شریف کینسر اور جناح کارڈیالوجی انسٹیٹیوٹ کو اسی ماہ فعال کرنے کی ہدایت۔ نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کینسر ٹریٹمنٹ اینڈ ریسرچ سینٹر کے بیسمنٹ اور گراؤنڈ فلور کی تکمیل۔ ملک کے پہلے کینسر ٹریٹمنٹ اینڈ ریسرچ سینٹر کے لیے ڈاکٹرز اور پروفیشنل سٹاف کی بھرتیاں شروع۔ کراچی میں 8,500 سڑکوں کی تعمیر اور مرمت کی گئی۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کی میڈیا سے گفتگو۔ کہا کہ کراچی میں تاریخی اولڈ سٹی ایریا میں سڑکوں کی تعمیر، سیوریج سسٹم کی بحالی کے منصوبوں کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ لی مارکیٹ کا کام 90 روز میں مکمل کریں گے۔ اولڈ سٹی ایریا کا کام 6 ماہ میں مکمل کریں گے۔ 8.5 لاکھ فٹ سڑکوں کی تعمیر مکمل ہوگی۔ ترقیاتی منصوبے مقررہ مدت میں مکمل کیے جائیں گے۔ یہ پیپلز پارٹی کے منشور پر عمل درآمد کا سال ہے۔ بلوچ یکجہتی کمیٹی فتنہ الہندوستان کا بظاہر سافٹ فیس۔ BYC فتنہ الہندوستان کی پراکسی کا منظم نیٹ ورک۔ BYC کا فتنہ الہندوستان کے لیے بھرتی، بیانیہ سازی اور معاشرتی سطح پر رسائی میں بھرپور کردار۔ بلوچ یکجہتی کمیٹی نے ماہرنگ بلوچ کی قیادت میں ہسپتالوں سے ہلاک دہشت گردوں کی لاشیں زبردستی تحویل میں لینے کی کوشش کی۔ واقعے کو ذرائع ابلاغ نے نمایاں طور پر رپورٹ کیا۔ اقدام شناخت اور قانونی عمل میں رکاوٹ ڈالنے کی مجرمانہ کوشش قرار دیا۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے تربت کے رہائشی ساجد احمد کو گرفتار کیا۔ ساجد احمد کا بلوچ یکجہتی کمیٹی سے اپنے روابط کا اعتراف۔ اور معروف شاعر افسانہ نگار ابن انشا کو رخصت ہوئے 48 برس بیت گئے۔ جالندھر میں پیدا ہونے والے ابن انشا کا اصل نام شیر محمد خان تھا۔ مزاح نگاری اور سفر ناموں سے شہرت پائی۔ شاعری میں بھی منفرد مقام حاصل کیا۔ اردو ادب کے لیے تصانیف کا وسیع ذخیرہ چھوڑا۔ ادبی خدمات پر صدارتی تمغہ حسن کارکردگی سے نوازا گیا۔